तुम बीवी हो मेरी, क्यों हर वक्त झगड़ा करती हो? जब देखो तुम फजूल बोलती रहती हो। यार क्यों करती हो ऐसा? शहीर फ़ोन पे बात करते हुए अपनी बीवी अरीका को समझा रहा था। अरीका गुस्से से बोली, देखो शहीर, बीवी हूँ तो बीवी ही बना कर रखो। मैं कोई मुलाजमा नहीं हूँ तुम्हारी, समझे? अपनी माँ और बहन भाइयों को कह दो अपने काम खुद किया करें। शहीर ने गुस्से से फ़ोन बंद कर दिया, सर पकड़कर बैठ गया। क्या करूं इस औरत का? शादी हुए अभी 8 महीने हुए हैं, मेरा जीना हराम कर रखा है इस औरत ने। अरीका अपने कमरे में थी, सास बीमार थी, उसे कोई परवाह नहीं थी। टीवी पे ड्रामा देख रही थी। नान ने आकर बताया, भाभी अम्मी की तबीयत ठीक नहीं है, हमारे साथ अस्पताल चलो। अरीका ने अपने सर पे हाथ रखा, बहन मेरे तो खुद सर में बहुत दर्द है, मुझसे नहीं जाया जाता। बुढ़ी का हर दूसरे रोज़ यही तमाशा होता है, कभी बीमार हो जाना, कभी कुछ कभी कुछ। मेरे शोहर की आधी से ज़्यादा तनख्वाह के पैसे तो इसकी दवा पे खर्च हो जाते हैं। अरीका खूबसूरत थी, पढ़ी लिखी थी, लेकिन बद इखलाक बद जुबान थी। वो मतलब परस्त सिर्फ अपनी ज़ात तक सोचती थी। शहीर को फ़ोन किया, उससे कहने लगी, मेरे लिए हर महीने अलग पैसे भेजा करो। शहीर ने समझाया, अरीका तुम्हें अम्मी पैसे देती तो हैं, जितना तुम्हें खर्चा चाहिए होता है, और क्या चाहिए तुम्हें? अरीका ने ज़िद करते हुए कहा, नहीं आप मुझे अलग से भेजें। शहीर बैरून मुल्क में जॉब करता था। वो अरीका की वजह से बहुत परेशान था। अरीका को किस चीज़ की कमी थी? सब कुछ तो था अरीका के पास, फिर भी वो पता नहीं क्यों ऐसा रवैया रखती थी। शहीर ने माँ को फ़ोन किया, अम्मी अरीका को पैसे दे दिया करें अलग से। माँ ने बताया, बेटा वो कौन सा हमसे कोई बात करती है, मेरा तो हाल तक नहीं पूछती, अपने कमरे में रहती है, खाना खाकर फिर कमरे में चली जाती है, उसे कोई फिक्र ही नहीं घर आबाद करने की। शहीद ने माँ से कहा, अम्मी अब आप बताएं मैं क्या करूं इस पागल लड़की का? मैं तो इसको समझा समझा कर थक गया हूँ, उस पर मेरी किसी बात का असर होता ही नहीं, दिल चाहता है तलाक दे दूं उसे। माँ ने समझाया, पुत्र तू परदेश में होता है, ना परेशान हुआ कर, वो ना समझ है, वक्त के साथ साथ समझ जाएगी, बेवकूफ़ सी है। और हाँ, तलाक देने की कभी कोई बात ना करना। शहीद चाहता था अरीका घर संभाले, सबके साथ प्यार से बात करे, जिम्मेदार बने, लेकिन अरीका इस बात को समझती कहाँ थी। वो ही करती थी जो उसका दिल चाहता। एक दिन नंद ने बिना पूछे उसके जहेज की वॉशिंग मशीन इस्तेमाल कर ली। इस बात पे अरीका ने बहुत तमाशा किया, नंद को गालियाँ दी, बुरा भला कहा, मोहल्ले वालों को तमाशा दिखाया। सास ने हाथ तक जोड़े अरीका के सामने, खुदा के वास्ते अरीका बेटी गुस्सा ना करो, अगर उसने बिना इजाज़त इस्तेमाल कर ही ली है तो अब आइंदा नहीं करेगी। अरीका का गुस्सा वैसे का वैसे था। अरीका ने ज़िद लगा ली कि मुझे आप लोगों के साथ रहना ही नहीं है, मुझे अलग रहना है। शहीर को फ़ोन करती और आए दिन किसी न किसी बात को लेकर झगड़ती रहती। शहीर अरीका का सताया हुआ बैरून मुल्क से जान छुड़वा कर आ गया। दिल चाहता था छोड़ दे अरीका को, लेकिन माँ ने वादा लिया था अरीका को तलाक ना देना। शहीर ने अरीका को सामने बिठाकर प्यार से पूछा, अरीका आखिर क्या चाहती हो तुम? अरीका ने बताया, मुझे अलग रहना है, जहाँ मैं हूँ और मेरी हुक्मरानी हो, बस मुझे अपने घर रहना है अलग से। शहीर ने समझाया, अरीका अपनों के साथ ही ज़िंदगी हुआ करती है। अरीका एक दूसरे के दर्द को समझना, एक दूसरे को सहारा देना ज़िंदगी के खूबसूरत लम्हात होते हैं। भला अपनों के बिना भी कोई ज़िंदगी हुआ करती है, लेकिन अरीका की एक ही ज़िद थी, बस अलग रहना है। रोज़ रोज़ की लड़ाइयों से तंग आकर किराए का घर लिया। शहीर अरीका की खुशी के लिए माँ बाप बहन भाइयों से दूर हो गया। अरीका की खुशी के लिए अपनों से दूर हो गया। अरीका बहुत खुश थी अपने अलग घर में, लेकिन आदत उसकी वही थी, सुबह देर तक सोए रहना, घर में गंदगी फैली हुई, किचन में बर्तन धोने वाले पड़े हैं। शहीद 2-4 दिन तो खामोश रहा,
फिर एक दिन गुस्से से कहने लगा, अरिका, कम से कम अब तो घर का ख्याल कर लो, अब तो इस घर को घर बना लो। अरिका मुंह बनाकर कहने लगी, मुझसे ये सब काम नहीं होते, आप ऐसा करें मुझे कोई मुलाजमा रख दे। शहीर का दिल चाहा मुंह तोड़ दूं अरिका का, लेकिन खामोश रहा। अरिका, मुलाजमा क्यों रखनी है? तुम खुद क्यों नहीं संभालती घर को? अरिका का एक ही जवाब था, मुझसे ये सब काम नहीं होते, मैंने कभी अपने अम्मी अब्बू के घर भी काम नहीं किया था। कहती तो अरिका भी सच थी, वो अपने माँ बाप की लाडली थी। माँ बाप के घर सिवाय हुक्मरानी के उसने कुछ नहीं किया, मगर शादी के बाद एक बीवी को खामद का घर संभालना पड़ता है, किराए का मकान और फिर नौकरानी। शहीर इतने अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकता था। एक मर्द भला आखिर कब तक ऐसा रवैया बर्दाश्त कर सकता है? गार्डन में बैठा हुआ शहीर अफसोस कर रहा था। कौन सा लम्हा था जब अरिका से शादी हुई, मेरी ज़िंदगी को जहन्नुम बना रखा है। घर की तरफ नज़र दौड़ाई, हर तरफ लाचारी नज़र आ रही थी। कौन कहता है यहाँ कोई इंसान रहता होगा? कज़न की नई नई शादी हुई थी, वो मिलने के लिए आ रहे थे कि शहीर ने अरिका से कहा, अरिका, कल फुप्पो का बेटा और उसकी बीवी आ रहे हैं, घर को थोड़ा सा साफ कर लो, कल कुछ खाना भी बना देना। अरिका ने साफ इनकार कर दिया, होटल से मंगवा लेना, मैं तो नहीं बना सकती, न मुझसे किचन में इतनी देर खड़ा हुआ जाता है। शहीर बेबस हो चुका था, गुस्से से बोला, काश अम्मी से वादा ना किया होता, एक पल न लगता अरिका को छोड़ने में। शहीर ने खुद झाड़ू उठाया, घर की सफाई, किचन साफ किया, बर्तन तरतीब से रखे। अरिका कमरे में सोई हुई थी, सोकर उठी, देखा घर का नक्शा बदला हुआ था, घर साफ सुथरा था। शहीर पसीने से भीगा हुआ अलमारी से कपड़े निकालकर तरतीब से रख रहा था। अरिका करवट बदल कर कहने लगी, कहा था एक मुलाजमा रख लो, अब करो खुद सब काम। शहीर झाड़ू की तरफ देखकर बोला, अरिका, चुप कर जाओ, मेरे सब्र का इम्तिहान न लो। जबकि अरिका सब जानती थी कि शहीर इतना खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकता। सब जानते हुए भी उसकी ज़िद थी कि उसे कुछ नहीं करना, हर काम के लिए नौकरानी हो बस। शहीर ने कपड़े अलमारी में रखे, कज़न के आने का वक्त हो रहा था, जल्दी से होटल गया, खाना लेकर आया। इतने में कज़न और उसकी बीवी आ गए। मिलने के बाद गपशप करने लगे। अरिका गिलास में पानी लेकर आई, पास बैठ गई। खाने का वक्त हुआ, शहीर बिरयानी लेकर आया था। जैसे ही कज़न ने टेस्ट की, वाह शहीर भाई, इतने मज़े की बिरयानी भाभी ने बनाई है क्या? शहीर मुस्कुराने लगा, हाय अरिका, सिर्फ एक बिरयानी हो तो कमाल की बनाती है। कज़न की बीवी ने भी काफ़ी तारीफ़ की। अरिका भाभी, मैं भी सीखूंगी आपसे ऐसी बिरयानी बनाना। शहीर ने अपनी हमसफ़र की लाज रख ली। यूँ तो नहीं कहते कि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं, एक दूसरे के ऐबों पर पर्दा डालना। एक अना परस्त हो तो दूसरा अपनी अना खुद कुर्बान कर दे। एक गलती करे तो दूसरा उस गलती को अपनी मोहब्बत से सुधार दे। सफ़रे हयात में शरीके हयात को सीने से लगा कर रखना कमाल होता है। शहीर अरिका से बहुत तंग था, फिर भी उसकी इज्जत पामाल न होने दी। उसकी इज्जत बनाए रखी कज़न के सामने। कज़न चला गया। अरिका ने पूछा, शहीर, आपने क्यों झूठ बोला था कज़न के सामने कि बिरयानी मैंने बनाई थी? शहीर ने गुस्से से कहा, अरिका, मुझे नहीं पता, बस मुझे जो अच्छा लगा मैंने कह दिया था। शहीर खाने के बर्तन वॉश कर रहा था। अरिका को मेके से कॉल आ गई। वो फ़ोन पर मसरूफ़ हो गई। उसे कोई परवाह नहीं थी शहीर की खुशी किस में है। शहीर के अच्छे बुरे से कोई मतलब नहीं था अरिका को। शहीर जानता था माँ बाप की लाडली है, ज़िद्दी सी है, मैंने उसे छोड़ दिया तो मर जाएगी पागल। मेरे बाद खुदा जाने उस पर क्या गुजरे। वो अरिका को ज़माने की एक झलक दिखाना चाहता था। शहीर सुबह उठकर खुद नाश्ता बनाता, फिर ऑफिस चला जाता, लेकिन मजाल है अरिका को कोई परवाह हो उसकी। शहीर घर आया, पहले हर रोज़ अरिका के लिए कुछ न कुछ लेकर आता था, कभी बर्गर, पिज़्ज़ा या कुछ भी खाने के लिए, लेकिन आज कुछ लेकर नहीं आया था। अरिका ने खाना भी ना खाया था। अरिका ने पूछा, शहीर,
میرا برگر کہاں ہے؟ شہیر نے فون پہ کسی سے بات کرتے ہوئے کہا۔ نہیں لے کر آیا۔ اریکا کو بہت غصہ آیا۔ مجھے بھوک لگی ہوئی ہے اور میرے لیے برگر نہیں لے کر آئے؟ شہیر نے کہا۔ اریکا تم سو جاؤ، آج امی نے مجھے کھانے کے لیے گھر بلایا ہے، میں جا رہا ہوں۔ اریکا غصے سے کہنے لگی مجھے بھوک لگی ہے۔ شہیر نے اگنور کر کے بائک سٹارٹ کی اور چلا گیا۔ گھر میں اکیلی بیٹھی تھی، بھوک سے برا حال تھا، کھانا بنانا بھی نہیں آتا تھا، بھوکی ہی سو گئی۔ شہیر امی کے گھر سے کھانا کھا کر واپس آیا، دیکھا تو اریکا سو چکی ہے۔ شہیر آج اریکا کے پاس نہ سویا تھا، دوسرے کمرے میں سو گیا۔ اریکا کو بھوک کی وجہ سے نیند نہ آ رہی تھی۔ ٹائم دیکھا تو 2 بج رہے تھے، شہیر آیا نہیں ابھی تک۔ کچن میں جانے لگی، دوسرے کمرے میں شہیر سویا ہوا تھا۔ غصہ آیا، شہیر کے پاس جا کر لیٹ گئی۔ شہیر کی قربت میں نیند آ گئی۔ شہیر صبح اٹھ کر ناشتہ بنا کر آفس چلا گیا۔ آج اریکا انتظار کر رہی تھی، شہیر گھر نہیں آیا تھا۔ اریکا نے فون کیا، شہیر کہاں ہو؟ شہیر نے مسکرا کر کہا آج میری بہن کی برتھ ڈے ہے، ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں، تم سو جاؤ، میں لیٹ آؤں گا۔ بہت برا لگا اریکا کو۔ شہیر اب دور ہونے لگا تھا اریکا سے۔ اریکا دل ہی دل میں ڈرنے لگی تھی، شہیر کی بے رخی تڑپانے لگی تھی، شہیر کا انتظار کرنے لگی۔ شہیر رات 12 بجے آیا، دیکھا تو اریکا گارڈن میں کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ شہیر دیکھ کر حیران ہو گیا، تم سوئی نہیں ابھی تک؟ اریکا اداسی میں بولی، شہیر آپ مجھے کیوں ساتھ لے کر نہیں گئے بہن کی برتھ ڈے پہ؟ شہیر مسکرا کر بولا، تم کو کب سے میری بہن اچھی لگنے لگی؟ اچھا اب مجھے نیند آئی ہے، میں سونے لگا ہوں۔ اریکا کو بخار تھا، شہیر سے بات کرنا چاہتی تھی لیکن شہیر اگنور کرنے لگا تھا۔ اب شہیر اکثر کسی لڑکی سے فون پہ باتیں کیا کرتا تھا۔ ایک دن اریکا کے سامنے ہی بات کرنے لگا، میری شہزادی، شادی کے بعد ہم دبئی ضرور جائیں گے، تم میری امی ابو بہن بھائی کے ساتھ رہو گی، مجھے بس آپ کی اسی سوچ سے پیار ہے۔ اریکا حیران تھی، شادی؟ یہ شہیر کس شادی کی بات کر رہا ہے؟ اریکا کے پوچھنے پر شہیر نے بتایا، میں دوسری شادی کر رہا ہوں۔ یہ سننا تھا، پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ شہیر آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کس سے شادی کر رہے ہیں آپ؟ میں آپ کو نہیں کرنے دوں گی شادی۔ شہیر نے اریکا کے ہاتھ پہ بوسہ کیا، آپ کو ایک ملازمہ رکھ دوں گا جو آپ کو کھانا بنا کر دیا کرے گی، آپ کو ہر ماہ الگ سے پیسے مل جایا کریں گے، خوش رہو، میری دوسری بیوی امی ابو کے ہاں رہے گی۔ اتنا کہہ کر شہیر کسی کام سے گھر سے باہر چلا گیا۔ اریکا کو یقین نہیں ہو رہا تھا، شہیر اچانک یوں بیگانہ ہو جائے گا۔ اریکا رونے لگی، شہیر میں نے آپ کو کسی کا نہیں ہونے دینا، مجھے نہیں پتا، میں سب کچھ کروں گی، میں کھانا بھی بناؤں گی، صفائی بھی کروں گی۔ صبح شہیر آفس جانے لگا، اریکا نے شہیر کا ہاتھ پکڑ لیا، شہیر میں نے آپ کو کسی اور کا نہیں ہونے دینا، میں خود کو بدلوں گی، سب کچھ کروں گی جو آپ کہو گے۔ شہیر غصے سے بولا، اریکا اب بہت دیر ہو چکی ہے، کل شادی ہے میری دوسری لڑکی سے۔ یہ کہہ کر شہیر آفس چلا گیا۔ اریکا نے آج سارے گھر کی صفائی کی، شہیر کی فیورٹ چکن کڑھائی بھی بنائی۔ ریسیپی دیکھ کر 3 جگہ سے ہاتھ پوری طرح سے جل گیا تھا۔ شہیر شام کو گھر آیا، اریکا ڈرتے ہوئے شہیر کے پاس آئی، شہیر آپ کیسے ہیں؟ شہیر نے اگنور کرتے ہوئے کہا، مجھے امی کے گھر جانا ہے، میں لیٹ ہو گیا ہوں۔ اریکا کا ہاتھ جلا ہوا تھا، درد بہت تھا۔ شہیر کا بازو پکڑ کر بولی، شہیر آپ کی فیورٹ چکن کڑھائی بنائی ہے میں نے، سارا گھر بھی صاف کیا ہے۔ شہیر غصے سے بولا، بھاڑ میں جائے تیری چکن کڑھائی اور صفائی، میرا دماغ نہ خراب کرو، کل میرا نکاح ہے، تم جو مرضی کرو، اب مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اریکا کی آنکھوں میں آنسو تھے، شہیر اتنی بے رخی کیوں؟ پلیز ایک موقع دے دو نا۔ شہیر نے جلدی سے ڈریس چینج کیا، باہر جانے لگا۔ اریکا دروازے کے سامنے کھڑی ہو گئی، باہیں پھیلا کر، میں نہیں جانے دوں گی۔ وہ حق جتا رہی تھی شہیر پہ، لیکن شہیر کو اب کوئی پرواہ نہیں تھی۔ شہیر نے بازو پکڑ کر سائڈ پہ کیا، بائک سٹارٹ کی، جانے لگا۔ اریکا پاؤں پکڑ کر بولی،
شہیر، مر جاؤں گی میں، نہ کرو یہ ظلم مجھ پہ، ایک موقع دے دو مجھے۔ آنسو کا سمندر سا امڑ آیا تھا۔ شہیر چلا گیا، بے بس ہو گئی۔ ہم سفر کو کسی اور کی باہوں میں دیکھنا موت سا درد دیتا ہے۔ حال میں بیٹھ کر رونے لگی۔ شہیر، میں خود کو بدل لوں گی، مجھ پہ یہ ظلم نہ کرو۔ شہیر کی تصویر کو بار بار چوم رہی تھی، سینے سے لگا رہی تھی۔ 20 منٹ کے بعد شہیر واپس آیا۔ علیقہ کو دیکھ کر کہنے لگا، تم ابھی تک شکل بنا کر بیٹھی ہوئی ہو؟ میں تو پیپسی لینے گیا تھا، ساتھ نان لے کر آیا ہوں۔ چکن کڑھائی کے ساتھ نان ہوں اور ساتھ پیپسی ہو تو مزہ ہی آ جاتا ہے۔ علیقہ سمجھ نہیں پا رہی تھی شہیر کیا کہہ رہا ہے۔ جیب سے ٹیوب نکالی، علیقہ کے پاس بیٹھا، جلے ہوئے ہاتھ پہ ٹیوب لگاتے ہوئے بولا، پاگل، میں تو بس یوں ہی تم کو ستا رہا تھا۔ میرے لیے اتنا کافی ہے کہ تم کو احساس ہو گیا۔ بھلا تمہارے بنا میں کیسے جی سکتا ہوں؟ میری بھولی بھالی سی شہزادی ہو تم۔ علیقہ کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ شہیر کے سینے سے لگ گئی۔ شہیر، میں سب کچھ کیا کروں گی، کھانا بنانا بھی سیکھ لوں گی، سب کے ساتھ رہوں گی، مگر مجھے آپ مت چھوڑنا۔ اور ہاں شہیر، تھینکس مجھے احساس دلانے کے لیے۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں، آپ میرے ہم سفر ہیں۔ شہیر اپنے ہاتھ سے علیقہ کو کھانا کھلانے لگا۔ اے میرے زمانے کے مرد، سن، ذرا اپنی ہم سفر کو طلاق دینا، گالی دینا، تھپڑ مارنا، پیر کی جوتی سمجھنا چھوڑ دو۔ آؤ نا، محبتیں کرتے ہیں ایک دوسرے کو، صبر اور برداشت سے قبول کر کے ایک دوسرے کے رنگ میں ڈھل جاتے ہیں۔ اور اے معاشرے کی عورت، ضد انا میں اپنا گھر جلانا چھوڑ دو نا۔ جس حال میں ہم سفر رکھے اس حال میں جینا سیکھ لو، قسم سے زندگی جنت بن جائے گی۔